बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज हम फिर दुनिया की एक मुकद्दस जगह जन्नतुल मुअल्ला में हैं। इस जगह ऐसा कौन सा मौजज़ा पेश आया जिसको देखकर हर इंसान ये सोचने पर मजबूर होता है कि अल्लाह तबारक व तआला जो चाहे वो कर सकता है, कोई उसे रोकने वाला नहीं। वो वाहिद है, उसका कोई शरीक नहीं। वो इंसान की शाह रग से भी ज़्यादा करीब है। वो अपने बंदे को 70 बार याद करता है। वो अपने गुनाहगार बंदे की वापसी का इंतज़ार करता है। उसने इंसानों को माफ़ करने के बहाने बना दिए। अगर इंसान दिल से एक बार कह दे या अल्लाह मुझे माफ़ फरमा दे, तो वो उसके तमाम पिछले गुनाह माफ़ फरमा देता है। इस जगह पर मक्का के वो लोग भी हैं जिनको अपनी बहादुरी पर बड़ा नाज था, जो बात बात पर लोगों का मजमा जमा कर लेते। लेकिन कब्र वो मकाम है जो किसी का मनसब और नसब नहीं देखती। इस जगह पर हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बेटी हज़रत अस्मा की भी कब्र मुबारक है। उनके बेटे अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर की भी कब्र मुबारक इसी जगह है। इस जगह उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा, जिनसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज़्यादा मोहब्बत थी, उनकी कब्र भी यही है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे कासिम की कब्र भी इसी कब्रिस्तान में है। हम साथ साथ ज़ियारत करेंगे और तमाम तफसीलात जानेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर ले, बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबा लें ताकि हमारी तमाम नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। ना काबा से जन्नतुल मुअल्ला आने के लिए सफ़ा मरवा की साइड से आप 10 मिनट में यहाँ पहुँच सकते हैं और साथ मस्जिद जिन, मस्जिद फतह और मस्जिद शजर की ज़ियारत कर सकते हैं। यहाँ से जन्नतुल मुअल्ला शुरू होता है और सऊदी अरब के तमाम कब्रिस्तानों में औरतों का जाना मना है। इसलिए पाकिस्तान और इंडिया से आने वाली तमाम औरतें बाहर से ज़ियारत करती हैं, क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को कब्रिस्तान में जाने से मना किया है। कब्रिस्तान में दाखिल होने की दुआ ये है, ऐ कब्र वालों तुम पर सलाम हो, अल्लाह तबारक व तआला हमारी और तुम्हारी मगफरत फरमाए। तुम हमसे पहले पहुंच गए और हम पीछे आने वाले हैं। ख़वातीनो हजरात, इस दुआ में हमारे लिए कितना बड़ा सबक है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, वो क्या मंजर होगा जब ज़ुबानें खुश्क हो जाएंगी, पसीने बहते होंगे, हर कोई अपने नतीजे का इंतज़ार करता होगा। तपती ज़मीन पाँव ना रखने देगी, बरहना जिस्म होंगे, इंसान का एक एक अज़ा उसके खिलाफ होगा। पाँव कहेंगे, ऐ रब इसने तेरी ना मानी बल्कि तेरे दुश्मन शैतान की मानी। तमाम अज़ा बोलते जाएंगे। दोस्तों, ये कब्रिस्तान बहुत बड़ा है। हज़रत खदीजा की कब्र लास्ट में है। ये कब्रिस्तान खाना काबा से 1.5 किलोमीटर की दूरी पर वाक़े है। जो हजाजे कराम दूसरे ममालिक से यहाँ हज करने के लिए आते हैं, अगर उनकी वफ़ात मक्का में हो जाए तो इन्हें जन्नतुल मुअल्ला में दफन किया जाता है। ये कब्र हज़रत अस्मा बिनते अबू बकर की है। ये हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बेटी, हज़रत आयशा की बहन ज़ुबैर बिन अवाम की बीवी, जिन्होंने अपने हाथों से काबा को तामीर किया। अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर की वालदा थी। ज़ुबैर बिन अवाम हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फुफ्फी के बेटे थे। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो गारे सौर में थे, तो यही खाना लेकर जाती थी। जिन लोगों ने उस जगह की ज़ियारत की है, इन्हें पता होगा वो कितनी बुलंदी पर वाक़या है। अगर नहीं तो हमारी गारे सौर की वीडियो देख सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये कब्र हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर की है। इन्होंने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लवाबे दहन पिया था। इन्होंने यजीद की बैत करने से इनकार किया और मक्का में अपनी हुकूमत कायम कर ली। हजाज बिन यूसुफ ने मक्का का मुहासरा कर लिया। तंग आकर लोगों ने आपका साथ छोड़ दिया। इब्ने ज़ुबैर मशवरा लेने के लिए अपनी वालदा के पास गए। इन्होंने फरमाया, बेटा, अगर तुझे यकीन है कि तू हक पर है, मैं खुश होंगी कि तू अल्लाह तबारक व तआला की राह में लड़ता लड़ता शहीद हो गया। अगर तू दुनिया के लिए लड़ता रहा तो तुझसे बुरा कोई नहीं। मर्दाना वार लड़ते हुए इब्ने ज़ुबैर अल्लाह तबारक व तआला को प्यारे हो गए। हजाज ने 3 दिन तक इनकी लाश को सूली पर लटकाए रखा। 3 दिन के बाद हज़रत अस्मा अपने बेटे के पास आईं। हजाज बिन यूसुफ ने कहा,
میں نے تمہارے بیٹے کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ حضرت اسما بولی تو نے میرے بیٹے کی دنیا خراب کی، اس نے تیری آخرت برباد کر دی۔ اس قبرستان کے 2 حصے ہیں، دوسرے حصے میں حضرت ختیجہ کی قبر ہے اور ساتھ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے قاسم کی قبر ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ختیجہ سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے۔ حضرت ختیجہ خویلد بن اسد کی چہیتی بیٹی تھی۔ ان کی پہلی شادی ابو حالہ سے ہوئی، ان سے 2 بچے پیدا ہوئے۔ کے بعد ان کی شادی عتیق بن عائد سے ہوئی۔ کچھ عرصے کے بعد عتیق بھی انتقال کر گئے۔ انہیں مکہ بھر میں طاہرہ اور پاکیزہ خاتون کے لقب سے پکارا جاتا تھا۔ حضرت ختیجہ کی سہیلی کا نام نفیسہ تھا، وہ بہت ہی سمجھدار خاتون تھی۔ وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا آپ شادی کیوں نہیں کر لیتے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے پاس مطلوبہ مال و دولت نہیں۔ نفیسہ کہنے لگی اگر کسی حسین و جمیل، خوش اخلاق اور اعلیٰ خاندان کی خاتون کا رشتہ ہو جائے تو کیا آپ اسے قبول کر لیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حیرت سے پوچھا ایسی خاتون کون ہے؟ نفیسہ نے حضرت ختیجہ کا نام لیا۔ آپ نے فوراً حامی بھر دی۔ حضرت ختیجہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر میں 15 سال کا فرق تھا، مگر یہ شادی ہر اعتبار سے ایک اعلیٰ اور مثالی شادی ثابت ہوئی۔ حضرت ختیجہ شادی کے 25 برس زندہ رہی۔ اس دوران 2 بیٹے اور 4 بیٹیاں پیدا ہوئیں۔ حضرت ختیجہ کے دنیا کے جانے کے بعد بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں محبت اور احترام سے یاد کرتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے وہ ایک مثالی بیوی تھی۔ انہوں نے اس وقت اسلام قبول کیا جب پورا عرب کافر تھا۔ انہوں نے اپنی ساری دولت مجھ پر نشاور کر دی۔ یہ جنت المعلیٰ کی کھلی ہوئی قبریں ہیں، یعنی ایک مقررہ مدت کے بعد قبروں کو کھول دیا جاتا ہے، پھر ان کی جگہ نئے لوگوں کو دفن کیا جاتا ہے۔ تمام قبروں کے اندر 4 دیواری ہے، جبکہ نیچے کچی جگہ ہے۔ میت کے جو اعضاء ہوتے ہیں ان کو نیچے ہی دفن کر دیا جاتا ہے، یعنی ان کو نکالا نہیں جاتا، پھر اوپر مٹی ڈال کر نئی قبر کو بنا دیا جاتا ہے۔ ان کھلی ہوئی قبروں میں جو بھی موجود ہے اللہ تبارک و تعالی سب کو معاف فرمائے۔ یہ ہم سب کی اصل جگہ ہے۔ انسان کتنا بھی امیر ہو جائے، کتنا ہی رتبہ حاصل کر لے، اس کا مقام یہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نیکی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی حضرت ختیجہ کا روضہ ہے۔ یہ چاروں طرف سے بند ہے۔ اس کے علاوہ بھی اور بہت سی قبریں ہیں، یہاں سے صاف دکھائی نہیں دے رہا۔ یہاں سے حضرت ختیجہ کی قبر تو دکھائی دے رہی ہے، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے قاسم کی قبر دکھائی نہیں دے رہی۔ ہم دوسری طرف سے ویڈیو لینے کی کوشش کرتے ہیں۔ جی خواتینوں حضرات، میں اوپر کی جانب آیا ہوں۔ یہاں سے حضرت ختیجہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے کی قبر دکھائی دے رہی ہے۔ ان قبروں کے بارے میں کچھ نہیں پتا یہ کس کی ہیں، اللہ تبارک و تعالی بہتر جانتا ہے۔ یہ صحابہ اکرام کی قبریں ہیں یا مکہ کے عام لوگوں کی؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنی قبر سے اٹھیں گے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بھی ساتھ ہوں گے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنت البقیع میں جائیں گے، وہاں سے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنت المعلیٰ میں آئیں گے۔ اس لیے مسلمانوں کے نزدیک اس مقام کی بہت بڑی اہمیت ہے۔